बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं जी साकियों। आज 21 जुलाई 2026 का दिन है और रात के 8:30 बजे हैं। ये खौफनाक मनाज़र आप देख सकते हैं तो किस तरह एक बहुत बड़ी मार्केट ज़मीन बोस होती है और इशारा किया जा रहा है पीछे परली साइड पे या दूसरी साइड पे जो लोग खड़े हुए हैं। तो ये देखें कितना ख़तरनाक मंज़र है, खौफनाक। ये जम्मू व कश्मीर के मुख्तलिफ़ इलाकों में इस तरह की सूरत हाल है। वहाँ पे सैलाबी सूरत हाल है, नदी नाले बिखरे हुए हैं और कोई ज़्यादा ख़तरे वाली बात नहीं है, क्योंकि 21 जुलाई का जो वेदर फोरकास्ट था जम्मू व कश्मीर का या हमारे अपने इदारे बता रहे थे, तो उसके मुताबिक तो अभी तक जैसे रात गए बारिश उतरी है 12-1 बजे 2 बजे जो बारिश हुई है उसका अगले 6-7 घंटों में मराला पर पानी आ जाना चाहिए था। तो अब मराला पे आया 1,66,000 और FFD ने आज दोपहर को जो एडवाइजरी जारी की थी उसमें उन्होंने कहा था कि दरिया चनाब में मराला पर 1,20,000 से लेकर 3,20,000 तक जा सकता है, यानी दरमियाने ऊंचे दर्जे का सैलाब बन सकता है। लेकिन अभी तक 1,66,000 ही बन पाया, तो कोई पानी नहीं। और दूसरी बात अहम जो है वो ये है कि जिस तरह से बारिश एक्यूमुलेटेड टोटल प्रेसिपिटेशन बता रहा था इस ECMWF, हमारे जो शुमाल मशरकी पंजाब है, गुजरांवाला डिवीज़न, गुजरात डिवीज़न की मैं बात कर ले तो उसके बहुत सारे शहर हैं। गुजरात ख़ुद है, गुजरांवाला ख़ुद है जहाँ पर 220 मिलीमीटर से भी ज़्यादा बारिश है। तमाम इलाके ज़ेर आब आ चुके हैं। लाहौर ज़ेर आब आ चुका है, कामों की बहुत सारे इलाके, उनका मैं कैसे नाम लूँ। और आगे चलकर इस वक्त एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट है जो कि शदीद किस्म की बारिश बरसा रही है। कोटद्दो, लिया और कोटद्दो, मुजफ्फरगढ़, DG खान, तौसा, ये आगे की तरफ जा रहा है, राजनपुर की तरफ जा रहा है और अलीपुर, मुजफ्फरगढ़, शायद मुल्तान से साइड पे जा रही है, मुजफ्फरगढ़ वाली साइड पे आगे रहीम यार खान, राजनपुर इस तरफ निकल जाएगी या कुछ कश्मोर, कंदकोट तक शायद उसका सिलसिला पहुँचे। दूसरी एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट जो कि फैसलाबाद से आगे साहिवाल, चीचावतनी, मियाँ चन्नू या बूरे वाला, व्याड़ी अगली तरफ है। तो बीच में हमारे बिल्कुल जो दाएं और बाएं करीब से निकल रहा है और बीच वाला हमारा ही इलाका रह गया है जहाँ पे बारिश नहीं हो रही। रात के 2-3 बजे एक थोड़ा सा डेवलपमेंट है, कबीर वाला या पीछे अहमदपुर सयाल, शोरकोट वगैरह या फिर आगे खानेवाल, मुल्तान वगैरह। अब दरियाओं में इस वक्त जो सूरत हाल है वो ये है कि दरिया जेला में मंगला डैम पर दरमियाने दर्जे का सैलाब है। दरिया चनाब में मराला पर दरमियाने दर्जे का सैलाब है। दरिया सिंध में त्रिबेला डैम, कालाबाग चश्मा पर निचले दर्जे का सैलाब है। नाला उज डैक, नाला डैक, नाला बैन, नाला बिम्बर में दरमियाने दर्जे का सैलाब है। तो जो 5 लाख 6 लाख की सूरत हाल है वो अब मुझे तो नहीं लग रहा कि बनती नज़र आए। आज अभी तक तो रात गए भी बारिश है, कल 22 को भी बड़ी बारिश है। तो अब इस तरह से वक्फे से जैसे बारिश हो रही है तो मतलब लाख 1.5 लाख, आप देखें ना, पहले 1,80,000 आ गया, उसके बाद 1,33,000 आया, फिर 1,66,000 आया। तो जिस तरह से वक्फे से बारिश हो रही है इसी तरह से गुज़रता रहा है तो अल्लाह का करम है, ये इसी तरह गुज़र जाए तो बड़ी बात है। जब भी 4 लाख से ऊपर बना तो तभी सारा मसला ख़राब हो जाएगा। तो फ़िलहाल तो अच्छी ख़बरें हैं, क्योंकि दोस्त अहबाब मेरे से राब्ते में, किसी की मक्की है, किसी की धान फसल तैयार खड़ी है, 2-4 दिनों की है, दूरी पर है, और इसी तरह आम खड़े हैं, अरवी है, तिल्ली है, बहुत कपास है, बहुत तूड़ी पड़ी है, बहुत सारे मसाइल हैं लोगों के, वो मेरे से राब्ते में हैं कि हम क्या करें। हमारे अपने इलाके के कुर्ब-जवार, मुल्तान, आगे जलालपुर, शुजाबाद, अलीपुर, मुजफ्फरगढ़ वगैरह, पीछे मुल्तान, तो जंग वगैरह, इन इलाकों में चिन्योर तक भी दोस्त अहबाब राब्ते में हैं। तो ये सारे पूछते हैं मेरे से, मैं उन्हें कहता हूँ कि मराला पर कुछ मैक्सिमम लेवल आने दें। अभी हमारे मकामी एक भाई हैं, उन्होंने भी कॉल की कि मेरी 6 एकड़ जो है वो अपना मक्की है तो उसको मैं क्या करूँ। तो मैंने कहा भाई आप इंतज़ार कर लें, मराला पर जब मैक्सिमम लेवल 4-5 लाख अगर बनता है तो फिर आप कटवा लें। अगर इसी तरह से 1,00,000, 1.5 लाख, 2 लाख तक जाता है तो फिर कोई परेशानी वाली बात नहीं है। तो खुलासे से गुफ्तगू का ये है कि तमाम, मैंने आधा पौना घंटा लगाया, 1 घंटा लगाया, तमाम रिपोर्ट्स जहाँ से मुझे मिलती हैं सारों को चेक किया है। मुख्तलिफ़ शहरों के हालात, शुमाली इलाके जात के हालात, सारे के कहीं पे कोई ऐसी सूरत हाल बनती नज़र आ रही है। फ़िलहाल तो कोई ऐसी सूरत हाल बनती नज़र नहीं आ रही अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह कि दरिया चनाब में कोई 4-5 लाख या 6 लाख का पानी बन जाए। हाँ, रात गए जो बारिश होगी या कल
جو نہیں ہے اس کے بارے میں کچھ کہہ نہیں سکتا. فی الحال تک تو 1,66,000 ہی ہے. اور راوی میں جو ہے وہ اوج براج یا ایک اور جو نالا ہے اس میں تھوڑا پانی وانی ہے, تو وہ 10-15-20 ہزار اگر آ جائے گا, 25 ہزار, تو اس سے کیا فرق پڑنا. اسی طرح جو ہے جہلم کے اپ سٹریم میں اچھا خاصا پانی, ڈاؤن سٹریم میں ابھی تک کچھ نہیں ہے. کابل دریا بھی 66,000 پہ کھڑا ہے. اور کالا باغ تربیلا ڈیم سے اب ڈاؤن سٹریم کم کر دیا گیا ہے. تو الحمدللہ اس میں مطمئن ہوں میں کہ ابھی جو 21 والی رات گئے, رات 12 بجے تک 21 ڈیٹ ہی ہے, تو اس میں رات 12 بجے تک کتنی بارش ہوتی ہے یہ دیکھ لو گا. تو اس گفتگو آگے ڈیٹا میں بتاتا ہوں. اس گفتگو کا پورا خلاصہ یہ ہے کہ فی الحال اچھا ایک اور اہم بات جو ECMWF ماڈل بتا رہا تھا, دیکھیں ہمارے شمال مشرقی پنجاب میں تو شدید قسم کی بارش ہوئی ہے, اور اسی طرح کی اگر اوپر ہوتی, کیونکہ یہاں پہ 200 ملی میٹر, 250 ملی میٹر, 150 ملی میٹر ہوئی ہے, لیکن جموں و کشمیر میں زیادہ سے زیادہ 120 ملی میٹر سے زیادہ نہیں ہوئی. اور میں نے آپ کو کہا تھا کہ 250-300 ملی میٹر 2025 کے سیلاب میں مختلف علاقوں میں ہوئی تھی, کلاؤڈ بسٹ ہوئے تھے, بادل پھٹے تھے, اور تب جا کر وہ جو ہے بہت بڑا سیلاب بنا تھا. اور وہ ماڈل تو بتا رہے تھے 500 ملی میٹر, 600 ملی میٹر, 800 ملی میٹر, تو ان کی پریسپیٹیشن میں کہہ رہا تھا کہ شاید مبالغہ رائی ہو, ایگزیجریٹ ہو. تو 21 کا بھی انہوں نے بڑا بتایا ہوا تھا, تو 21 ابھی تک تو کچھ نہیں ہوا. تو اللہ کرم کرے گا, آگے بھی کچھ نہیں ہوگا. لیکن آپ نے ذہنی طور پر تیار رہنا کہ کسی بھی وقت کوئی سلال ڈیم کے پھٹے چوک دیتے جان گے تو پھر کی ہوئے گا, مطلب اس کے گیٹ کھولیں گے تو پھر مسئلہ بن جائے گا. وہاں پہ 2-3 لاکھ وہ ادھر سے بھیج دیں, 2-3 لاکھ کہیں اور سے بن جائے. اگر انہوں نے ڈبونا ہے تو پھر صورتحال خراب بھی ہو سکتی ہے. لیکن الحمدللہ اب میں ریلیکس بیٹھا ہوں, اس لیے کہ میری بھی فصل ہے, میں بھی فلڈ افیکٹڈ ہوں اور ایگزسٹنگ فلڈ ایریا میں رہتا ہوں. یہ نہیں کہ مجھے خوشی ہوتی ہے, میرا کچھ چینل چلتا ہے. لوگ نیچے ایک بھائی میری نظر میں کمنٹس پڑھتا نہیں ہوتا, نہ میرے پاس اتنا ٹائم ہوتا ہے, تو وہ ایک ایسے نا میں نے یوٹیوب کھولا تو نیچے کمنٹ شو ہو رہا تھا جس میں سب جھوٹ ہے جھوٹے, یہ اس نے لکھا تھا. اب میں نے کبھی بھی ایسی خبر نہیں دی جو اپنی طرف سے توک بازی ہو, ڈیٹا بیس ہی میں تو بات کرتا ہوتا ہوں. اور وہ جو کہہ رہا ہے نا کہ شاید یہ ویوز کے چکر میں, او بھائی ویوز سے سب سے زیادہ ویوز کا کیا کریں, ہماری اپنی فصلیں ہیں, ہم نے کتنا نقصان کرنا ہے, کہ دھان کاشت کرنا, پہلے سے دھان کھڑا ہے, کپاس کھڑی ہے, اور پھر گھر سے در بدر ہونا, گھر سے باہر چلا جانا سیلاب کے دنوں میں. تو یہ کتنی بڑی مصیبتیں ہیں. کوئی ایک مصیبت اس وقت ہو تو جب سیلاب آتا ہے. اب دریاؤں کا ڈیٹا شیئر کر دیتا ہوں. ستلج میں گنڈا سنگھ والا پر جو ہے وہ 360 کیوسک کے, کچھ دوست کہتے ہیں کہ 4,000 ہے, لیکن ڈیٹا جو شو کر رہا ہے میں نے تو وہی بات کرنی ہے. تربیلا ڈیم کا لیول 1511 اور منگلا ڈیم کا 1180, ستلج میں 360, سلیمان کی پر 3,000, اسلام پر 2900, راوی میں جسر پر 5300, شادرہ پر 6500, بلو کی پر 3400, سدنئی براج پر 2600. دریا چناب میں امرالہ پر اپ سٹریم میں 1,68,000 کیوسک, ڈاؤن سٹریم میں 1,48,000, خانکی پر جو ہے وہ 1,18,000 ڈاؤن سٹریم ہو گیا. قادر آباد پر 94,000 کیوسک ڈاؤن سٹریم ہے. چنیوٹ پر 17,000, تریمو براج پر اپ سٹریم 86,000 اور ڈاؤن سٹریم 72,000. تریمو براج پر میکسیمم جو ڈاؤن سٹریم بنا ہے, جو اخراج بنا وہ 74,000 تھا, اب تھوڑا 2,000 کم ہو کر 72,000 ہو گیا. تو اس کا مطلب یہ کہ جو مرالہ پر 1,80,000 اپ سٹریم بنا تھا, 1,57,000 ڈاؤن سٹریم تھا, وہ آ کر تریمو پر 86,000 اپ سٹریم بنا ہے اور 72,000 ڈاؤن سٹریم. تو ہم 72 کو لگائیں, یعنی 1,57,000 وہاں پہ ڈاؤن سٹریم بنا ہے اور ادھر 72,000 ڈاؤن سٹریم, 74,000 ڈاؤن سٹریم بنا ہے. تو آدھو آدھ کا فرق ہے, یعنی 75 کو ڈبل کریں تو 1.5 لاکھ بن جائے گا, تو 1,57,000. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جب مرالہ سے جتنا پانی گزرے گا اس کا آگے تریمو براج آدھا بنے گا. اگر وہاں پہ 4 ہوگا تو 2 بنے گا, وہاں پہ 6 ہوگا تو 3 بنے گا. ہاں جب بہت زیادہ ہوگا تو پھر اور کم ہو جائے گا, جب بند بریچ ہوتے ادھر ادھر سے پانی نکل جاتا ہے. تو ایک وہ لمبی اور ویڈیو ہو جائے گی, ایسے کھاپ ڈالنی ہوئی. تو اب میں دریاؤں کا ڈیٹا, ہاں تریمو براج پہ اب لیول کم ہو رہا ہے. پانجنات پر 0 کیوسک, منگلا ڈیم سے 10,000 اپ سٹریم میں درمیانے درجے کا ہے سیلاب. رسول براج سے 8,000 کیوسک ڈاؤن سٹریم ہے. تربیلا ڈیم سے اپ سٹریم 2,98,000 ہے, جس میں سکردو پر 1,31,000, پرتاپ بریج 2,48,000, بشام 2,90,000. تربیلا ڈیم سے جو چھوڑا جا رہا ہے 1,65,000, کابل دریا میں 66,000,
काला बाग पर 3 लाख, अब पहली दफ़ा इस सीज़न में 3 लाख से ऊपर गया कोई भी हेड। तो काला बाग पर 3,01,000 है, डाउन स्ट्रीम 2,93,000, चश्मा पर 2,39,000, तौसा पर 1,92,000, गुड्डू पर 1,22,000, सखर पर 52,000 और कोटरी पर 0 क्यूसेक डाउन स्ट्रीम है। तो आपसे गुजारिश है कि मेरे इस चैनल चश्मे साकी को सब्सक्राइब कर दें। बहुत शुक्रिया, अल्लाह ताला आपको अपनी ज़ुबान में रखे। अल्लाह हाफिज़।